بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون हमने सुना है के बहुत गोर अंधेरी होगी कब्र का खो फना रखना है दिल कब्र का खो फना रखना है दिल वहां सरकार के चेहरे की ज़ियारत होगी वहाँ सरकार के चेहरे की ज़ियारत होगी। जैसा कि आप सब पर यहाँ है कि आज की जो ये तकरीब है इसका मकसद हमारे जो बुनियादी हमारी और जो दरीना मुतालबा था उसको पूरा किया गया है और उसको पूरा करने वाली जो शख्सियत है वो जनाब तारिक साहब और जनाब जवेद खटाना साहब हैं और इनकी बदौलत हमारे हदारे में जो बहुत ही मुश्किल और मुसाइब से ये सिस्टम गुजर रहा था। पानी का बड़ा मुश्किल मरहला होता है, पानी बुनियादी ज़रूरत है, दो तीन चार बुनियादी ज़रूरियात होती हैं इंसान की, उसमें सबसे बुनियादी ज़रूरत पानी होता है और ये पानी जो बुनियादी ज़रूरत है इस बुनियादी ज़रूरत को पूरा करने के लिए अल्लाह ताला ने जिस बंदे को चुना है वो मैं समझता हूँ कि अल्लाह के इंतहाई करीब होगा, तब अल्लाह ने उसको चुना है। और ये जो सदका जारिया के काम होते हैं ये हर बंदे के हिस्से में नहीं आते, ये उन्हीं लोगों के हिस्से में आते हैं जो अल्लाह के नज़दीक होते हैं और अल्लाह पाक आपको इसका अजर अजीम अता फरमाए। और मैं अपनी तरफ से और पूरे स्टाफ की जानिब से आपका दिल की अमीक गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारे हदारे के अंदर जो बोर का दिया है पूरा का पूरा प्रोग्राम दिया है। अल्लाह ताला आपका नफा पहुँचाए। नफा पहुँचाने वाले इंसान क्या हैं? असाचा नफा पहुँचाने वाले हैं, रूहानी पीर और मुर्शिद फ़ायदा पहुँचाने वाले हैं और कारे खैर काम करने वाले, लोगों को जो है वो रास्ते बना कर देने वाले, सदका जारिया का काम करने वाले, ये लोगों को फ़ायदा पहुँचाते हैं। और जो मुअल्लिम है वो फ़ायदा पहुँचा रहा है, इल्म की दौलत से जो है वो आरास्ता कर रहा है, इल्म की दौलत से जो है वो तलबा को माला माल कर रहा है। और रूहानी पीर और मुर्शिद जो है वो अल्लाह ताला के फ्यूज़ बरकात से अवाम उन्नास को जो है वो और जो है वो फ़ायदा पहुँचा रहा है। और जो डॉक्टर है वो जो आपने उस फन से लोगों को फ़ायदा पहुँचा रहा है, लोगों का इलाज मालजा कर रहा है। और जो इंजीनियर है वो अपने उस पेशे में फ़ायदा पहुँचा रहा है, ड्राइवर है वो अपना एक काम कर रहा है लेकिन वो लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। और अल्लाह के रसूल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों में बेहतर वो है जो लोगों को फ़ायदा पहुँचाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान मर जाता है, जब उसके अमाल का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है, अब वो कोई अमल कर नहीं सकता क्योंकि वो दुनिया से चला गया, तो आप जो है वो काम कर नहीं सकता, लेकिन तीन चीज़ें ऐसी हैं जो उसको जो है मरने के बाद भी काम आती हैं, उसके नामा अमाल में सवाब लिखा जाता है। पहली चीज़ ये है कि सदका जारिया, जो कोई काम किया, जैसे इन्होंने ये जो है वो बोर का जो है तोहफा दिया तो ये सदका जारिया में है, जब बंदा इस दुनिया से चला जाएगा तो उसको जो है ये सदका जारिया काम आएगा। ते जिस दिवे नू तू आप जगावे ते कद किसे तू बुझदा। ए बाजी नसीम शरीफ वास्ते इसे मुलुका कि ए दीवा अल्लाह ताला उन्होंने जलाया, जरा वह जलना पे वह किसी ने मुताज नहीं है, अस उन्होंने मुताजी करने हैं। ऐसे मुल्क न से असों को कई खतियाँ हुई होनी रसन चंगी मंदी यारो सजना कोलू ते सोवारी हो जांदी ते गिला नी कर दे सजन सजन ते असल प्रीत जिनांदी। माड़ी असल प्रीत सी स्कूला नाल
تو میں پچھلی چیزاں یاد نہیں رکھیاں، ٹھیک ہے؟ تے عدل کرے تے تھر تھر کمن تے اچیاں شان والے تے فضل کرے تے بخش جاون تے میں ورگے مکالے۔ جس طرح باجی نسیم شریف علاقے چ ایک پور اپر دیتا اتھا پانی نہ سم بہت، میں خود چائی چائی تھکی ہی سے ماڑے منڈے ہی ترٹی گئے سے، اتھا میں مسجد بنا سا اتھا بھی انہیں بہت دیتا، آج اس سکول ایسا دیتا کل انشاءاللہ بالا کوٹ نہیں لبھی جیسی، تو اے اللہ تعالیٰ انہیں یہ موقع دیتا۔ تو اس کے علاوہ ہمارا سیر صاحب ایک یہ دارہ ایسا ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ ویلفیئر تنظیمیں ہوتی ہیں جو رمضان میں اپنا کام کرتی ہیں، ہمارا یہ سال ہر سال چلتا رہتا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر ہمارا ایک کوٹلی میں ہے ویلفیئر دفتر، ایک راولپنڈی میں ہے، جہاں روزانہ کی بنیاد پر ہم جو ضرورت مند ہیں ان کی مدد کرتے ہیں، جس طرح یہ بچے آپ کے ہو گئے، جو غریب مستحق بچے ہو گئے، ان کا جو یتیم ہو گئے، ان کا راشن ہو گیا، ان کا جہیز ہو گیا، تو یہ میں کہتا ہوں کہ یہ سب اللہ پاک کا کرم ہے، اللہ پاک کا فضل ہے کہ اس کے کرم اور فضل کے بغیر بندہ کچھ نہیں کر سکتا۔ آج جو آپ کا بور ہے، یہ جو پانی کا بور ہے، یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو جاوید کھٹانا صاحب ہیں، تقریباً ڈیڑھ سال قبل انہوں نے جب مجھے نشاندہی کی کہ آپ نے اس بور کی، تو ایک ڈیڑھ سال کا عرصہ لگا، کیونکہ بیچ میں ہمارے جو مختلف پروجیکٹ چل رہے ہوتے ہیں، تو ہم نے ایک پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے بعد ہم دوسرے پروجیکٹ میں جاتے ہیں، ہم ادھر اس طرح نہیں بھاگتے۔ ڈیڑھ سال کے بعد ان کا نمبر آیا، تو یہ میں کہتا ہوں کہ یہ شاید اللہ تعالیٰ نے خصوصی کرم کیا کہ ڈیڑھ دو ماہ میں آپ کا نمبر آ گیا، لیکن پیچھے ایک طویل فہرست ہے ہمارے پاس، کیونکہ بے شمار ہمارے جو دیہی اور پسماندہ علاقے ہیں، بے شمار لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہوا ہے، انہوں نے اپلیکیشنیں دی ہوئی ہیں، تو یہ میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیج دیا۔ میں نے ان کو کہا کہ اسکول میں پانی کی ضرورت ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ پہلے اسکول میں کریں، تو اس کے بعد ہم باقی جگہ کریں گے۔ چیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے، ایک وقت ہوتا ہے، آپ کا بھی جب وقت آیا تو اللہ پاک نے بھیج دیا، اور آپ نے دعا کرنی ہے، آپ ننھے منے جو انہیں ننھے منے بچوں کی اللہ پاک سنتے ہیں، کہ اللہ پاک وافر مقدار میں یہ نعمت دیں اور یہ صدقہ جاریہ اور یہ سب لوگ مستفید ہوں اس سے۔ تو آپ نے بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت عزت دی، بہت مہمان نوازی کی، تو انشاءاللہ یہ آپ کے ساتھ رابطہ رہے گا چودھری صغیر صاحب کے ساتھ، تو صرف یہ پانی نہیں ہوگا، انشاءاللہ وقت آہستہ آہستہ اور بہت میں نے جو چیزیں دیکھی ہیں، جو میں نے محسوس کیا ہے، انشاءاللہ آپ اس سے مستفید ہوں گے۔ تو اس پر میں جاوید کھٹانے صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ طارق انجم صاحب نے فرمایا، طارق انجم صاحب کیا ایک روپ نہیں، یہ اماجد شخصیت، یہ پاکستان کے ایک بڑے فنکار ہیں۔ جب ڈرامہ یوٹیوب نہیں تھی، ذرائع محدود تھے، وسائل محدود تھے، اس وقت انہوں نے اپنا لوہا منا ڈرامہ کی دنیا، ایک بڑے فنکار۔ اور آج ہمارے لیے ایک یہ بھی خوشی کی بات ہے کہ عظیم فنکار ہم میں بیٹھے ہیں۔